वालेकुम, उम्मीद करते हैं कि आवाज़ सही है और स्क्रीन दिखाई दे रहा होगा। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। जी, शुरू करते हैं। ठीक है, तो हम लोग कर रहे थे इस्मु हमज़ा, यहाँ पे हम लोग रुके थे। इसका नाम क्या है? हमज़ा है। हिज नेम इज हमज़ा। ठीक है, उम्मीद है ये कायदा आपको समझ में आ गया होगा। शाह के हामिद पूछता है, इतनी बातचीत हो गई, तब बातचीत चल रही है। हामिद अब पूछता है कि माँ लुगतु का। ठीक है, माँ क्या है, लुगतु का तुम्हारा लुगत क्या है। लुगतु का या मुहम्मद। ठीक है, ये या आ गया है। या क्या है? पार्टिकल ऑफ कॉलिंग, हरफ निदा है, हरफ निदा, निदा देने वाला हर्फ। ठीक है, पार्टिकल ऑफ कॉलिंग। तो ये जब भी आएगा ना, तो मोहम्मदुन में तनवीन होता है ना, नाम में तनवीन होता है। मोहम्मदुन, हामिदुन, मर्दों के नाम में तनवीन होते हैं। ठीक है, तनवीन हट जाता है। ठीक है, या मोहम्मद हो जाएगा, या हामिदु, या जैदु। ठीक है, या मोहम्मदु तनवीन हट गया इसमें से। माँ लुगतु का। ठीक है, लुगत क्या है, तुम्हारी लुगत क्या है। लुगत से मुराद क्या है यहाँ पे? लुगत से मुराद क्या है? योर लैंग्वेज। ठीक है, लुगत से मुराद क्या? व्हाट इज योर लैंग्वेज, तुम्हारी जुबान क्या है। तुम्हारी जुबान क्या है, लैंग्वेज। व्हाट इज योर लैंग्वेज, मैंने व्हाट लैंग्वेज यू स्पीक। तुम माने माँ लुगतु का, व्हाट इज योर लैंग्वेज। ठीक है, हमारी जुबान क्या है, ये मुराद है। ठीक, लैंग्वेज। लुगतु, अब लुगतु का कर दिए तो क्या हो गया, तुम्हारी जुबान, योर लैंग्वेज। लुगतु हो, उसकी जुबान। लुगती, मेरी जुबान। इस तरीके से। ठीक है, ये निस्बत करेंगे, मुत्तसिल तब चेंज करेंगे, ऐसे ये उस तरीके से हो जाएगा। तुम्हारी जुबान क्या है, तुम्हारा लैंग्वेज क्या है। मा लुगतु का या मोहम्मद, है मोहम्मद, व्हाट इज योर लैंग्वेज। ठीक है, चलो नीचे चलते हैं। यहाँ पे मोहम्मद कहता है लुगती। लुगती से मुराद क्या हो गया, माई लैंग्वेज, मेरी जुबान क्या है। मेरी जुबान अल उर्दीयतु, मेरी जुबान उर्दू है, यानी कि मैं उर्दू बोलता हूँ। लुगती अल उर्दीयतु, ये खबर है। लुगती अल उर्दीयतु, मेरी जुबान क्या है, उर्दू है। माई लैंग्वेज इज उर्दू। ठीक है, हामिद कहता है, सवाल करने वाली, अरबी में लोग बात कर रहे हैं। हामिद हामिद पूछता है, अहिया क्या ये। अब हिया से मुराद क्या है, हिया से मुराद ये लुगत, हुआ क्यों नहीं आया। ठीक है, हामिद ने पूछा आहिया क्या ये, यानी कि ये जुबान जो है, क्या ये लुगतुन सहलतुन, क्या ये अहिया लुगतुन सहलतुन, ये पूछा जा रहा है। ठीक है, लुगतुन सहलतुन, ये क्या है, नात मनूत है। लुगतुन सहलतुन, अरबिक, ये लुगत यानी लैंग्वेज, इजी लैंग्वेज। लुगतुन सहलतुन मतलब आसान जुबान। लुगतुन सहलतुन आसान, नात मनूत, सब मैच कर रहा है। मुअन्नस मुअन्नस मैच कर रहा है, ये मरफू मरफू मैच कर रहा है ना। अलिफ लाम नहीं है यहाँ पे, दोनों नकीरा नकीरा मैच कर रहा है ना। तो ये आसान लैंग्वेज। तर्जमा क्या है इसका, लुगतुन सहलत, सहला सहलुन मतलब आसान होता है। ठीक है, तो आसान जुबान। हिया, ये आसान जुबान है। अहिया लुगतुन सहलतुन, क्या ये आसान जुबान है। तो सवाल है कि हिया क्यों आया यहाँ पे। अगर कोई कहता हुआ, हुआ अहुआ, अहुआ, तो हिया से मुराद क्या है, लुगत। हिया से मुराद क्या है, ये लुगत मुराद है। ठीक है ना, लुगतुन क्या मुराद है, लुगतुन। ठीक है, तो लुगत जो है ये क्या है, मुअन्नस है। लफ्ज लुगत मुअन्नस है। अगर ये मुजक्कर होता तब ना हुआ रहता, अहुआ।
تو لغت مؤنث اس لیے یہاں پہ کیا آ رہا ہے، اہی لغتن سہلتن، کیا یہ آسان زبان ہے؟ محمد کہتا ہے ہاں نعم یس ہیا یہ لغتن سہلتن، یہ آسان زبان ہے. اٹ از این ایزی لینگویج. اب شی تو نہیں ترجمہ کریں گے اس کا، یا مطلب ہوتا ہے شی لیکن اس کا مطلب اٹ بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے نا. انگلش میں ہوتا ہے اٹ نیوٹرل جینڈر ٹھیک ہے نا، لیکن عربی میں کیا ہوتا ہے ہی استعمال ہوتا ہے، چاہے شی ہو چاہے اٹ ہو. اب ترجمہ آپ اسی حساب سے کریں گے. یہ آسان زبان ہے، اٹ از این ایزی لینگویج. ٹھیک ہے. حامد کہتا ہے وہ حمزہ تو، اور حمزہ، حامد کیا کہتا ہے اور حمزہ ما لغتہ، اس کی زبان کیا ہے. اور میں نے کی پوچھنا چاہ رہا اور حمزہ کی زبان کیا ہے، لیکن کیسے پوچھ رہا ہے حامد، وہ حمزہ تو، اور حمزہ قوما ہے، ما لغتہ اس کی زبان کیا ہے، وٹ از ہز لینگویج. یہ مضاف مضاف الیہ چل رہا ہے سب. لغتہ یہ مضاف مضاف الیہ ہے، لغتہ مضاف ہو مضاف الیہ. کیا ہے اس کی زبان، حمزہ کی زبان کیا ہے، یعنی کہ محمد کہتا ہے لغتہ ہز لینگویج، اس کی زبان کیا ہے الیابانیۃ. جیسے میری زبان کیا ہے اردیت، اور حمزہ کی زبان کیا ہے الیابانیۃ. ہز لینگویج از جاپنیز، اس کی زبان جاپنیز ہے. اور محمد کیا کہتا ہے وہیا، اور یہ سے مراد یہ جاپنیز، اور یہ زبان کیا ہے لغتن صعبتن، اور یہ زبان کیا ہے لغتن صعبتن. یہ ڈیفیکلٹ، اینڈ اٹ از اے ڈیفیکلٹ لینگویج، اینڈ اٹ از اے ڈیفیکلٹ لینگویج. لغتن صعبتن نات منوت، یہ نات منوت ہے. صعب، صعب مطلب کیا ہوتا ہے صعب ڈیفیکلٹ. صعب میں بولتا کیوں آیا کہ لغت مؤنث ہے، لغت میں بولتا تو صعب میں بھی بولتا. ٹھیک ہے. مشکل زبان ہے، یہ مشکل زبان ہے. اب اس کی مثال یہاں پہ دی گئی ہے، لغت دا جاپنیز لینگویج، اس کی مثال یہاں پہ دی گئی. کسی کو پڑھنا آتا ہے تو وہ پڑھ سکتا ہے شوق سے. ٹھیک ہے. اچھا ہاں یہ ہوا، تو اب آگے دیکھتے ہیں. حامد، حامد کیا کہتا ہے این ابو کا یا محمد، تنوین نہیں ہے، یا آنے سے تنوین ہٹ جاتا ہے محمد سے. این کہاں ہے ابو کا، تمہارے والد کہاں ہے، تمہارے ابو کہاں ہے. ویئر از یور فادر، او محمد، اے محمد تمہارے والد کہاں ہے. این ابو کا، ٹھیک ہے. یا محمد ویئر از یور فادر. اچھا یہاں پہ ابو جو لفظ آیا ہے نا، تھوڑا غور کرنے والا لفظ ہے یہ ابو. ابو یہ کیا ہے، ابو کا یہ مضاف مضاف الیہ، جیسے باقی لفظ ہم لوگ دیکھتے آئے ہیں. یہ لفظ کیا ہے، یہ ابن. یہ لفظ ایکچولی میں کیا تھا، یہ ابن ہے. کیا ہے یہ ابن، ٹھیک ہے نا ابن. لیکن جب یہ مضاف بنا، جیسے متصل ضمیر آپ ڈالیں اس میں، دھیان سے سنیے گا اس بات کو. جس کو آپ نے سے جو ایڈوانس کر چکا ہے اس کو پتا ہوگا، لیکن جس کو بالکل نہیں معلوم یہ قاعدہ، وہ دھیان سے سنیے. جیسے یہ لفظ ہے ابو کا، تمہارے ابو، تمہارے والد، یور فادر. ایکچوئل ابن کا سپیلنگ کیا ہے ابن، ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ آپ متصل ضمیر ڈال رہے ہیں، کیا ہے کاف. تو ابن اور کاف، یہ ہونا کیا چاہیے تھا ایکچولی میں، ہونا کیا چاہیے تھا یہ ایسا ہونا چاہیے تھا نا. ٹھیک ہے. ابو کا کیا ہونا چاہیے تھا، یہ بس جڑا، یہ کاف جڑا، تنوین ختم ہو گیا، اور کیا پڑھا جاتا ابو کا، ابو کا. لیکن یہ ابو کا نہیں پڑھا جا رہا ہے، بلکہ اس میں ایڈیشن ہو رہا ہے. کیا چیز ایڈ ہو رہا ہے اس میں کس چیز کا اضافہ ہو رہا ہے بتائیے. ابو کا نہیں بلکہ اس میں واو ایڈ ہو جا رہا ہے. واو کے اوپر سکون ہے، لکھا نہیں جاتا ہے کہ پڑھا جاتا ہے ابو کا. تو واو کا اس میں ایڈیشن ہو رہا ہے، اضافہ ہو رہا ہے. تو یہ جو لفظ ہے نا ابن، یہ ایسا لفظ ہے جس میں جب یہ مضاف بنتا ہے، جب یہ مضاف بنتا ہے، مضاف بنے، اب چاہے متصل ضمیر ایڈ ہو یا کوئی ظاہراً نام ہو، یہاں پہ زید نام ہو جائے، ابو زیدن، ابو بکرن، چاہے یہ ضمیر ہو یا چاہے کچھ بھی ہو، ظاہر نام بھی ہو کسی کا، حامدن، ابو حامدن، حامد کے والد، یا متصل ضمیر ہو. جیسے یہ ابن لفظ مضاف بنتا ہے، ویسے کیا ہو جاتا ہے، یہ واو ظاہر ہو جاتا ہے، واو آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. یہ قاعدہ ابن کے لیے خاص ہے، اور اخن بھائی کے لیے خاص ہے. ٹھیک. اور کچھ ایسے الفاظ ہیں، 5 ایسے خاص اسما ہے جو اس طریقے کا حرکت کرتے ہیں، جب یہ مضاف بنتا ہے تو واو لے لیتا ہے. ٹھیک ہے. تو ابن اور اس طریقے سے اس کا قاعدہ بھی ہم ایک بنائیں، تو اس کو آپ کو دکھا دیتے ہیں تاکہ آپ کے لیے آسانی رہے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے. تو اس کا قاعدہ آپ ایسے دیکھ سکتے ہیں.
उम्मीद ये याद है ना, ये मुत्तसिल दमीर, डिटैच प्रोनाउन, अटैच प्रोनाउन याद होना चाहिए आपको, पूरा दमीर याद हो जाना चाहिए, हुआ से लेकर नहनु तक और हु से लेकर के या मुतकल्लिम ना तक, ठीक है। अच्छा ये कायदा देख लीजिए तो इजी रहेगा आपके लिए, ठीक है। जैसे ये लफ्ज है क्या, अबुन, जैसे ही मुदाफ बनेगा जैद के साथ जोड़ देना है, अबू की निस्बत करनी है, वालिद की, बाप की निस्बत करनी है बेटे की तरफ, कहना है कि फलां का बाप, फलां के वालिद, जैद के वालिद, क्या नाम बनेगा, जैद के वालिद, जैद फादर, फादर ऑफ जैद, ठीक है। तो जैसे ही बनेगा अबू के साथ जैद ऐड कर देंगे तो मुदाफ मुदाफ इलैहि बन रहा है ना, तो क्या हो नतीजा हो रहा है, आप देख रहे हैं कि वाव एक एक्स्ट्रा एडिशनल वाव आ जाता है, ये एक चेंजेस है। और पढ़ा भी जाएगा, ऐसा नहीं कि सिर्फ लिखा जा रहा है, पढ़ा भी जाएगा। अबू, ऐसे क्या था, अबू, अबू पढ़ा जाएगा, अबू जैदिन, अबू जैदिन, अबू जैद, तो इसका तर्जमा क्या होगा, जैद फादर, जैद के वालिद, ठीक है। अबू जैद, ठीक है, ये मुदाफ मुदाफ अलैहि, जैद के वालिद। अबू बकरिन, अबू मुहम्मदिन, मोहम्मद के वालिद, ठीक है। समझ में आ रहा है ना, इस तरीके से, ऐसे। तो ये हो गया। अच्छा अब जैद के बदली में आपको अगर क्या इस्तेमाल करना है, दमीर इस्तेमाल करना, मुत्तसिल दमीर, तो जाहिर सी बात है जैद को काट देंगे और दमीर ला देंगे। अबू, ये क्या हो गया, अबूहू, उसके वालिद, हिज फादर। इसी की मिसाल दी गई यहाँ पे, अबूहू हिज फादर, अबू का तुम्हारे वालिद, या अबू की तुम्हारे वालिद, ठीक है। अबू हा हर फादर, देख चेंज क्या हो रहा है यहाँ पे, वाव ऐड हो जा रहा है। अभी तक जो हम लोग किए, किसी भी वर्ड में कुछ ऐड होता है क्या, नहीं ऐड नहीं होता है, बस ये अबुन अखुन वगैरह जो वर्ड है, कुछ ऐसे 5 अल्फाज है, उसके लिए खास है, वाव ऐड हो जाता है। जब ये मुदाफ बनता है ना तो वाव ऐड हो जाता है। यहाँ देख लीजिए मुदाफ बना, मुत्तसिल दमीर जुड़ गया, ये वाव बन गया। तो इसका पूरा चार्ट यहाँ पे दिया गया, अबू हु, अबू हुमा, अबू हु वगैरह, ठीक है। अबू हा, अबू हुमा, अबू हुन्ना, ये पूरा अबू का पूरा चार्ट दे दिया। लेकिन सिर्फ एक एक्सेप्शन है, ठीक है, सिर्फ एक एक्सेप्शन है जहाँ पर ये वाव जाहिर नहीं होता है, जहाँ पर ये वाव जाहिर नहीं होता। कब, ये आना में, जब कहना है हमें मेरे वालिद, माय फादर, मेरे अब्बू, जब कहना है मेरे वालिद, मेरे अब्बू, लाकिन मतलब होता है बट, ये कायदा तो देख लिया, अबू हु, अबू का, अबू हा, लेकिन बट, लाकिन मतलब लेकिन, बट लेकिन जब मामला आता है या मुतकल्लिम का, जब ये या मुतकल्लिम आ जाता है, इसके ऊपर सुकून है, पढ़ा नहीं, लिखा नहीं जाता अक्सर लेकिन है इसके अंदर, ठीक है, खींचता है ये। तो जब भी ये आ जाएगा या मुतकल्लिम, ने अना का मुत्तसिल है, नहीं है, अना का मुत्तसिल, तो जैसे यहाँ मुतकल्लिम आएगा इसमें वाव नहीं आता है, लेकिन बाकी सब में आप देख रहे, सब में वाव है, ठीक है, सब में आप देख रहे, सब में वाव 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 वगैरह सब में, सिर्फ इसमें वाव आपको नहीं दिखाई दे रहा है, यहाँ पर वाव नहीं है, नो वाव, वाव यहाँ पे नहीं है, ठीक है, इसमें नहीं होता। और ये या मुतकल्लिम क्या करता है, जो ओरिजिनल दम्मा रहता है ना, अब ये दम्मा को क्या करता है, कसरा दे करके पढ़ता है, याद है ना, या मुतकल्लिम का हरकत होता है, जब भी ये आता है उसके पहले वाले हर्फ को क्या कर देता है, पुल डाउन कर देता है, कसरा दे करके पढ़ा जाता है, ताकि अच्छा पढ़ने में अच्छा मुनासिब लगे। तो अबुई नहीं पढ़ा जाता, अबुई नहीं, बल्कि क्या पढ़ा जाता है, अबी, माय फादर, मेरे अबू, मेरे वालिद, ठीक है ना, मेरे वालिद, अबी, माय फादर, ठीक है। ये समझ में आ गया आपको, ये अबू जो में वाव जाहिर हो जाता है, वाव ऐड हो जाता है, ठीक है। अच्छा ये आपके चार्ट में आ गया है, ये पीडीएफ आपको दिया जाएगा, उसमें आप समझ जाएंगे इंशाल्लाह, ठीक है। अच्छा फिर आगे देखते हैं, आगे है यहाँ पे पूछा क्या था, क्या कि तुम्हारे वालिद कहाँ है, ऐना अबू का, तुम्हारे वालिद कहाँ है मोहम्मद। अब मोहम्मद जवाब देता क्या, देखिए, अभी निस्बत हुआ, किसके तरफ में इजाफा हुआ, मुदाफ इलैहि, या मुतकल्लिम आ, या मुतकल्लिम जब आएगा तो वाव नहीं होगा, वाव है यहाँ पे, वाव नहीं है अबू में। लेकिन इसके अलावा जब भी आ जाए, का आ जाए, की आ जाए, हु आ जाए, हुमा आ जाए, ये वाव आ जाता है। लेकिन जैसे या आएगा तो वाव नहीं रहता, ठीक। तो अबू का, तुम्हारे अबू, तुम्हारे वालिद, अबी, मेरे वालिद, ठीक है। पूछा गया उससे कि तुम्हारे वालिद कहाँ हैं ए मोहम्मद। अब मोहम्मद जवाब देता है अबी, अबी मेरे वालिद, अबी यानी मेरे वालिद, फिल कुवैती, ये खबर हो गया जार मजरूर,
میرے والد کویت میں ہیں. ابھی فی الکویت, کویت یعنی کہ کویت شہر, جو کویت کنٹری ہے. ابھی فی الکویت, میرے والد کویت میں ہیں. ٹھیک ہے. ہوا طبیب شہیر, اب ان کے بارے میں آ رہا ہے کیا خبر, وہ طبیب شہیر. ٹھیک ہے, وہ ڈاکٹر ہیں. مبتدا خبر, مبتدا خبر, اور شہیر ان کیا ہے, یہ نعت ہے. شہیر ان سے مطلب کیا ہوتا ہے, فیمس, مشہور. ہی از اے فیمس ڈاکٹر. وہ طبیب شہیر, وہ فیمس ڈاکٹر, وہ ایک فیمس ڈاکٹر ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, اب حامد کیا سوال کرتا ہے, وَأَيْنَ أُمُّكَ, مطلب سمجھتے ہیں, یہ تم لوگ کر بھی چکے, امہ امہا, اور تمہاری امی کہاں ہے, تمہاری والدہ کہاں ہے. وَأَيْنَ أُمُّكَ, and where is your mother. محمد کہتا ہے ہیا ایدن, وہ بھی. ہیا مطلب وہ, شی. ایدن مانے بھی ہوتا ہے, آلسو. ٹھیک ہے نا, ایدن کا مطلب آلسو بھی. وہ بھی فی الکویت, وہ بھی کویت میں ہے. اچھا, معا کیے تھے نا ابھی, معا مطلب کیا ہوتا ہے, کون بتائے گا. معا ساتھ. ساتھ, ساتھ, بہت اچھا. معا مطلب ساتھ, وتھ. تو ترجمہ کیا ہوگا اس کا, وہ بھی کویت میں ہے, معا ابی, میرے ابو کے ابے. ساتھ, میرے والد کے ساتھ, یعنی کہ وہ بھی کویت. اچھا, ایک منٹ رکیے, ایک منٹ. ہاں, تو کہہ رہے تھے کیا کہ ہوا ہی ایدن فی الکویت مع ابی, وہ بھی کویت میں ہے, مع ابی, میرے ابو کے ساتھ. میرے ابی سے مراد مائی فادر. مع ابی مطلب میرے فادر کے ساتھ, میرے والد کے ساتھ. مع ابی, شی از آلسو ان کویت وتھ مائی فادر. ٹھیک ہے. ہیا یعنی کہ وہ, میری امی جو ہے, ہیا مدرسۃ, شی از اے ٹیچر, وہ ٹیچر ہے. ہونا کا مطلب وہاں, ہونا کا مطلب دیر. شی از اے ٹیچر دیر, دیر مطلب ان کویت. ٹھیک ہے, وہ وہاں ٹیچر ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اس کے بعد دیکھتے ہیں یہاں پہ. ہاں, اذهبت فعل آیا ہے. حامد کہتا ہے اذهبت, اے محمد, یا محمد. ٹھیک ہے. اذهبت, ذهبت مطلب ہوتا ہے تم گئے, یو وینٹ. ٹھیک ہے, اب اس کی وضاحت انشاءاللہ ہم کریں گے. ٹھیک ہے. ذهبت مطلب کیا ہوتا ہے, یو وینٹ. ابھی تک ہم لوگ جو فیل کر چکے ہیں نا, ابھی تک ہم لوگ ایسا فیل کیے ہیں, ذهبا. دیکھیے, ابھی تک ہم لوگ ایسا فیل کیے ہیں, ذهبا, اس طرح کا فیل کیے ہیں. ذهبا مطلب وہ گیا. آپ میں سے جو ایڈوانس نہیں کیا, جو بالکل فیل کے بارے میں نہیں جانتا ہے, ٹھیک ہے, ان کو کہہ رہے ہیں. خرجا مطلب وہ نکلا. جلسا وہ بیٹھا. ہی سیٹ, ہی وینٹ, ہی لیفٹ, ہی وینٹ آؤٹ. جلسا مطلب ہی سیٹ, اس طرح کا فعل ہے. سب میں ہم لوگ ترجمہ کیا کرتے ہیں, وہ گیا. ٹھیک ہے, وہ نکلا, وہ بیٹھا, وہ سے مراد ہی, وہ ایک آدمی. ہی مطلب ون پرسن, وہ ایک آدمی. ٹھیک ہے نا, یہ پاسٹ ٹینس, فعل ماضی ہے, پاسٹ ٹینس. تو ہی, لیکن اب جو آ رہا ہے فعل نا, ٹھیک ہے, اب ذهبت آ گیا. یہ کیسے بنتا تھا انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں بتایا جائے گا, یا اس کے بعد والے کلاس میں. تو ذهبت کا مطلب ہوتا ہے, ذهب مطلب وہ گیا, لیکن ذهبت مطلب کیا ہوتا ہے, تم گئے. ٹھیک ہے, یو. ٹھیک, اب یہ کیسے بنتا ہے انشاءاللہ بتائیں گے آپ کو. ٹھیک ہے, اس کلاس میں نہیں, نیکسٹ کلاس میں انشاءاللہ, اس کے بعد میں. تو ذهبت مطلب تم گئے. اس کی وضاحت یہاں پہ آپ کے لیے ایک چارٹ ہم بنا چکے ہیں, جو اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کو پی ڈی ایف میں ملے گا انشاءاللہ سلائڈ. تو ذهبت, یہ دیکھ رہے ہیں آپ, ذهبت مطلب تم گئے. ذهبت, ذهب میں اگر اتا جوڑ دینے سے کیا ہو جاتا ہے, اس کے پہلے سکون ہو گیا با میں, تو تم گئے. اذهبت, کیا تم گئے, الی مکہ, کیا تم مکہ گئے. جواب آ رہا نعم ذهبت, ہاں میں گیا. اب دیکھیے تو آ گیا, تو تا مطلب ہوتا ہے تم گئے, یو وینٹ. اور تو مطلب کیا ہوتا ہے, میں گیا, آئی وینٹ. ٹھیک ہے, ابھی فی الحال آپ اتنا یاد رکھیے. ذهبا مطلب وہ گیا, ذهبت مطلب تم گئے, ذهبت مطلب میں گیا. ابھی کیسے بن رہا ہے انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں, اس کے بعد والے کلاس میں.
तो ता मतलब तुम गए, तू मतलब मैं गया। तो कहता है नाम ज़हब तो, हाँ मैं गया मक्का, मैं गया था मक्का, आई वेंट टू मक्का, इला मक्का था, ठीक है ना। क्या तुम रियाद गए थे, अज़हबता इला रियादी, क्या तुम रियाद गए थे। जवाब आ रहा है माँ ज़हबतु इला, अच्छा इतना ही काफ़ी है। माँ मतलब नाफिया है, ठीक है ना, ये माँ नफी कर रहा है। माँ का माने कभी कभी क्या होता है, क्या का मीनिंग भी होता है, लेकिन इस किताब में हम लोग देखेंगे, इस किताब में माँ का एक और मीनिंग आ रहा है। माँ का एक मतलब होता है क्या, ठीक, और एक माँ का मतलब नेगेटिव भी होता है, मतलब अपोजिट मीनिंग हो जाता है। एक माँ का मतलब क्या होता है, एक माँ का मतलब अपोजिट हो जाता है, ठीक है। जैसे ज़हब तो मतलब मैं गया, माँ आ गया इसके पहले तो मीनिंग क्या हो जाएगा, मैं नहीं गया, इलर रियाद, मैं रियाद नहीं गया, ठीक है। अभी फिलहाल जानिए क्या ज़हबता मतलब तुम गए, ज़हब तू मतलब मैं गया, इतना ही काफ़ी है फिलहाल जानने के लिए, आपको इतना काफ़ी है, ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं, ठीक है। ये फेल हम लोग अच्छे से खुलासा से पूरा डिटेल के साथ एकदम करेंगे, ठीक है इंशाल्लाह। तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, हामिद से अज़हबता, ता है ना, तो तुम क्या तुम गए, अज़हबता डिड यू गो, क्या तुम कुवैत गए हो, इलल कुवैत, क्या तुम कुवैत के तरफ गए हो। या तरफ तक तर्जमा नहीं करेंगे, ठीक है ना, कभी कभी इला का तर्जमा उर्दू में नहीं किया जाता है, सीधा सिंपल तर्जमा क्या करते हैं, क्या तुम कुवैत गए हो, बस इतना ही। कभी कभी फिर से दोहरा रहे हैं, इला का तर्जमा उर्दू में कभी कभी नहीं होता है, ठीक है, ऐसे ही होता तर्जमा, क्या तुम गए हो कुवैत के तरफ, कुवैत तक नहीं। सिर्फ तर्जमा क्या होता है, क्या तुम कुवैत गए हो, या मोहम्मद ए मोहम्मद, ठीक है। इंग्लिश में तर्जमा इला का होगा टू, डिड यू गो टू कुवैत, क्या तुम कुवैत गए हो, डिड यू गो, डिड यू वेंट टू कुवैत, टू आता तर्जमा इंग्लिश, उर्दू में तर्जमा इसका नहीं किया जाता इला, ठीक है, कभी कभी, ठीक है। तो मोहम्मद कहता है नाम ज़हब तू, नाम यस हाँ, ज़हब तू, ज़हब तू का मतलब क्या हो गया, ज़हब तू का मतलब क्या हो गया, तुम गए। क्या मतलब है ज़हब तू का, ज़हब का मतलब तुम गए, और ज़हब तू मतलब क्या है, कौन गया। मोहम्मद कह रहा है नाम हाँ, ज़हब तू, ज़हब तू मतलब मैं गया, मतलब मैं गया हूँ, ठीक है, आई हैव बीन देयर, ठीक है। ज़हब तू, आई वेंट देयर, आई वेंट मतलब, ठीक है, मैं, ता मतलब तुम, तू मतलब मैं, ठीक है। ये कैसे बदला इंशाल्लाह बताया जाएगा। हामिद पूछता है क्या, अब सवाल कर रहा, वह जमीलू का, वह जमीलू का, और तुम्हारा साथी और तुम्हारा क्लासमेट, तुम्हारा क्लासमेट जो है, ऐना अबूहू कहाँ है उसके वालिद, अबूहू मतलब हिज फादर, क्लासमेट के बाद जो उसके साथ में है, जापानीज लड़का, उसके बारे में पूछ रहा है। और तुम्हारा साथी जो है ना, इसके अबू कहाँ है, इसके वालिद कहाँ है, ऐना अबूहू, ऐना अबूहू। मोहम्मद कहता है अबूहू, इसके वालिद जो है, फिल याबानी, इसके वालिद जापान में है, जाहिर सी बात जापानीज है, तो इसके वालिद जापान से पढ़ने के लिए आया ये, इसके वालिद जापानी में होंगे ना। तो अबूहू हिज फादर, इसके वालिद, अबूहू इसके वालिद, फिल याबानी जापान में है। हुआ ताजिरुन कबीरुन, वो बड़े ताजिर है, ये नात मनूत हो गया, ताजिरुन कबीरुन, ताजिरुन कबीरुन, वो बड़े ताजिर हैं, वो बड़े ताजिर हैं। अच्छा, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पे समझना है जो आ रहा है, अलका अखुन, अ आ मतलब होता है क्या। अच्छा लका हम लोग किए थे ना पिछले क्लास में, जिसका होमवर्क आपको दिया गया था, लका। लाम मतलब होता है फॉर, बिलोंग्स टू का मीनिंग है। लका मतलब क्या होगा यहाँ पे, फॉर यू, फॉर यू का मीनिंग होता है लुघवी माने, बिलोंग्स टू यू या फॉर यू, ठीक है, तुम्हारे लिए, तुम्हारा, ठीक है, फॉर यू, ठीक है। तो फॉर यू का तर्जमा होता है लका का, या बिलोंग्स टू यू, फॉर यू या बिलोंग्स टू यू। उर्दू में क्या तर्जमा होता है, तुम्हारे लिए, उर्दू में क्या तर्जमा होता है, तुम्हारे लिए। लका मतलब तुम्हारे लिए, लहू मतलब उसके लिए, ठीक है। ये लाम किया याद है ना आप लोग को, ये लाम, ठीक है। ली लिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि, ली, ठीक है, ली होता है, लेकिन जैसे मुत्तसिल दमीर जुड़ जाता है, हु हुमा हुम वगैरह, ये ली जो है ला बन जाता है, ठीक है, लहू, ठीक है। तो और एक तर्जमा होता है इसका, तुम्हारा, योर, ठीक है, उर्दू में ये और इंग्लिश में ये, ठीक है, तुम्हारा। तो यहाँ लका का तर्जमा क्या होगा, तुम्हारा। और इंग्लिश में यहाँ थोड़ा सा हट के तर्जमा करेंगे,
یو ہیو کا ترجمہ کریں گے آپ، ٹھیک ہے؟ کیا ترجمہ ہوگا؟ یو ہیو. تو لکا کیا ہوگا؟ ڈو یو ہیو. ٹھیک ہے، فار یو یہاں پہ ہم لوگ ایک ایکسٹرا دوسرا ترجمہ کر رہے ہیں. لکا مطلب یو ہیو، ٹھیک ہے، یو ہیو. اور لہو مطلب ہی ہیز، ٹھیک ہے. لکا مطلب یو ہیو، ٹھیک ہے، یو ہیو. تو لکا کا کیا ترجمہ ہوگا؟ لکا ڈو یو ہیو، کیا تمہارا ہے؟ ڈو یو ہیو، کیا تمہارا ہے؟ کیا تمہارا ہے؟ کیا تمہارا بھائی ہے؟ لکا اخن، ڈو یو ہیو اے بردر؟ ڈو یو ہیو اے بردر، کیا تمہارا بھائی ہے؟ یا محمد، اے محمد کیا تمہارا بھائی ہے؟ لکا اخن یا محمد، سمجھ رہے ہیں نا؟ تو لکا کا مطلب کیا ہو رہا ہے؟ فار یو بھی ہو سکتا ہے، بلانگس ٹو بھی ہو سکتا ہے، بلانگس ٹو یو بھی ہو سکتا ہے، اور یو ہیو کا ترجمہ یہاں پہ ہم لوگ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، یہاں اردو میں یہ فٹ بیٹھ رہا مانے پرفیکٹ. تمہارا، کیا تمہارا، لکا کا ترجمہ کیا ہو رہا؟ تمہارا. ٹھیک ہے، کیا تمہارا بھائی ہے؟ لکا اخن. محمد کیا کہہ رہا ہے؟ نعم، یس، ہاں. لی، لکا مطلب ہو گیا تمہارا. لکا مطلب تمہارا ہو گیا، تو لی مطلب کیا ہوگا؟ میرا. ٹھیک ہے، یا میرے لیے ترجمہ کر سکتے ہیں، یا ترجمہ کیا کر سکتے ہیں؟ میرا. تو یہاں میرے لیے بھائی ہے ترجمہ کرنا ٹھیک نہیں رہے گا، ہے نا؟ کیا تمہارے لیے بھائی ہے ترجمہ نہیں صحیح ہے. کیا ترجمہ تھا؟ لکا، کیا تمہارا بھائی. اب جواب میں لی کا ترجمہ کیا ہوگا؟ میرے لیے نہیں. کیا ترجمہ کریں گے یہاں پہ؟ میرا. اور انگلش میں کیا ترجمہ کریں گے اس کا؟ جیسے انگلش میں یہاں ترجمہ لکا کا کیے تھے، یو ہیو. تو اب لی کا ترجمہ انگلش میں کیا ہوگا؟ کون بتائے گا؟ بتائیے اسی حساب سے. کہ لی میرا ہے، اخن واحد میرا ایک بھائی ہے. لی آئی اخن، ہیو. ہاں آئی ہیو کا ترجمہ ہوگا. بہت اچھا، ٹھیک ہے نا. آئی ہیو جیسے اس میں تھا، لکا میں تھا یو ہیو، لہو میں ہوگا ہی ہیز، اور لی میں کیا ہوگا؟ آئی ہیو. میرا ہے، بس آئی ہیو. میرا ہے، آئی ہیو. ٹھیک ہے، آئی ہیو میرا ہے. کیا ہے میرا؟ اخن میرا بھائی ہے. اور میرا کتنے بھائی ہے؟ اخن واحد، واحد مطلب ون. یہ نات منوت ہو گیا. اخن واحد کیا ہو گیا؟ نات منوت. ٹھیک ہے، آئی ہیو ون بردر. لی اخن واحد، آئی ہیو ون بردر، میرا ایک بھائی ہے. ٹھیک ہے، آئی ہیو ون بردر. سمجھ رہے ہیں نا؟ اسمہ، اس کا نام کیا ہے؟ اس کا نام اسامہ. اسامہ مؤنث نام کی طرح ہے لیکن مذکر کے لیے یوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تنوین نہیں ہے اس میں. ٹھیک ہے، اسمہ اسامہ، اس کا نام اسامہ ہے. وہ ہوا، اور وہ، معی. معی مطلب کیا تھا؟ ساتھ. یہ نبی ہم لوگ معہو مطلب اس کے ساتھ. معکا مطلب تمہارے ساتھ. اب معی یا متکلم ہے. معی کا مطلب کیا ہو گیا پھر؟ معی کا مطلب کیا ہو گیا؟ میرے ساتھ. وتھ می. ہاں بہت اچھا. معی وتھ می، ہی از وتھ می. معہو مطلب وتھ ہم، اس کے ساتھ. معی مطلب ہی از وتھ می. تو میرا ایک بھائی ہے، اس کا نام اسامہ ہے، اور وہ میرے ساتھ ہے. ہونا مطلب یہاں. اینڈ ہی از وتھ می ہیئر. ہیئر مانے یہ گفتگو کہاں ہو رہی ہے؟ مدینہ منورہ میں. ٹھیک ہے، مدینہ منورہ میں یہ گفتگو چل رہی ہے. مدینہ یونیورسٹی کی ظاہر سی بات ہے کتاب ہے. تو وہ میرے ساتھ یہاں ہے. فی المدینتی، مدینہ میں. فی المدینتی، مدینہ میں. مدینہ کی صفت بیان کی جاتی ہے کیا؟ منورتی. منور یعنی کہ روشن. تو منور میں گولتا کیوں آیا؟ کیونکہ مدینہ میں گولتا ہے. ٹھیک، مدینہ لفظ کا مطلب ہی سٹی ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. لیکن جب المدینہ آئے الف لام کے ساتھ میں، تو اس سے مراد ہوتا ہے سٹی آف دا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم. اس کو مدینہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو فی المدینتی المنورتی. فی المدینۃ المنورتی، نات منوت ہے مدینہ منورہ. ٹھیک ہے، جیسے مکۃ المکرمۃ، مکہ مکرمہ نات منوت، مدینہ منورہ نات منوت. اور وہ میرے ساتھ ہے یہاں مکہ مدینہ منورہ میں. کہاں پہ؟ مدینہ منورہ میں وہ میرے ساتھ ہے. ولی، اور میرا ہے، یا اور میری ہے. لی مطلب آئی ہیو. ٹھیک ہے نا. ڈو یو ہیو، لکا کا مطلب ہیو تھا. یو ہیو، لی کا مطلب کیا ہوگا؟ آئی ہیو. تو یہاں بھی لی کا مطلب کیا ہوگا؟ اور وہ، اور لی کا مطلب آئی ہیو
اینڈ آئی ہیو اور میرا ہے یا میری ہے اختن بہن واحدتن اور میری ایک بہن ہے. یہاں پہ بھائی کا تب تذکرہ آیا تھا تو واحد تھا واحدن، لیکن جیسے بہن کا تذکرہ آیا تو گولتا ایڈ ہوگی. کیوں؟ کیونکہ اب یہ نعت کس کا ہے؟ مؤنث کا نعت ہے. اختن مؤنث ہے، ٹھیک ہے نا، اختن مؤنث ہے. اختن مؤنث ہے تو یہ اختن کیا ہو گیا؟ اختن واحدتن ہو گیا، اختن واحدتن، ٹھیک ہے نا. اور میری ہے کیا ہے؟ اور میری ایک بہن ہے. یعنی پہلے اس نے کہا تھا میرا ایک بھائی ہے اور میری ایک بہن ہے، ٹھیک ہے. اینڈ آئی ہیو ون سسٹر اسمہا، اس کا نام ہے، ہر نیم از اسمہا زینب، اس کا نام زینب ہے. وہی اور وہ فی العراقی اور وہ عراق میں ہے، نات جار مجرور فی العراق، اور وہ عراق میں ہے، مع ساتھ. اچھا کس کے ساتھ ہے عراق میں؟ عراق یعنی کہ ملک، کنٹری. مع زوجیہا، مع زوجیہا، ٹھیک ہے. زوج مطلب ہسبینڈ، اینڈ شی از وتھ ہر ہسبینڈ، اس کا مطلب کیا ہو گیا؟ اپنے شوہر کے ساتھ ہے. ہر ہسبینڈ، شی از وتھ ہر ہسبینڈ، اور وہ اپنے زوج کے ساتھ میں. مع ظرف ہے نا، ظرف کیا کرتا ہے؟ وہ مجرور کر دیتا ہے. چلو ٹھیک ہے، اس کو کریں گے بعد میں. اسی لیے زوجو تھا ایکچولی میں زوجوہا، اس کا شوہر. زوجو کیونکہ مع ظرف ہے، ظرف کے بعد مضاف الیہ اکثر آتا ہے، اس لیے مجرور کوئی پوچھتا ہے کیوں ہوا تو کہیں گے مع کے ساتھ، مع کے بعد آیا. جیسے تحت المکتبی، تحت المکتبی میز کے نیچے، تحت ظرف ہے، ویسے ہی مع زوجی، اور زوج کا نسبت ہو رہا ہے متصل ضمیر ہا کی طرف، تو ترجمہ تو کیا ہوگا؟ یہ زوجی کسرہ ہو گیا، ٹھیک ہے. مع زوجیہا مطلب اپنے شوہر کے ساتھ، ٹھیک ہے. اب بتایا جا رہا ہے زوجو، اب دیکھیں یہاں زوجو ہے، یہاں زوجی تھا کیوں؟ کیونکہ مع کے بعد آ رہا، مع نے اس کو مجرور کر دیا تھا. اب یہاں زوجو آ رہا ہے کیونکہ یہ فریش سینٹینس ہے، نیا سینٹینس ہے. تو زوجوہا اور اس زوجوہا اس کا شوہر، ہر ہسبینڈ، مہندس، ہر ہسبینڈ از این انجینئر، اور اس کا شوہر کیا ہے؟ مہندس، اور اس کا شوہر انجینئر ہے. یہ جو لفظ ہے نا زوج، یہ شوہر کے لیے بھی آ سکتا ہے اور بیوی کے لیے بھی آ سکتا ہے، ٹھیک ہے نا. تو زوج سے مراد شوہر بھی ہو سکتا ہے، بیوی بھی ہو سکتا ہے. تو زوج سے مراد کبھی کبھی اسپاؤس بھی ہوتا ہے، اسپاؤس یعنی مراد ہسبینڈ بھی ہو سکتا ہے، وائف بھی ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے. یہاں مراد کیا ہے؟ شوہر، ٹھیک ہے. تو وہ اپنے شوہر کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے. اچھا یہ والا حصہ ہو گیا. تو آگے دیکھتے ہیں حامد. اچھا پورا تو آج کر نہیں پائیں گے، ٹائم ختم ہو جا رہا ہے. آئندہ کا حامد کیا کہتا ہے؟ آئندہ کا، آئندہ، آئندہ مطلب کیا ہوتا ہے؟ آئندہ مطلب کیا ہوتا ہے؟ ہم لوگ کر چکے ہیں. آئندہ مطلب پاس، آئندہ مطلب پاس، اور انگلش میں اس کو وتھ کہیں گے. جیسے ماں کا مطلب وتھ ہوتا ہے، آئندہ کا مطلب بھی انگلش میں وتھ ہی ہوگا، ٹھیک ہے. اور آئندہ مطلب ہوتا ہے پاس، ٹھیک ہے. پاس سے مراد نیئر نہیں، وتھ والا پاس، ٹھیک ہے. میرے پاس، لائک دیٹ، ٹھیک ہے، اس معنی میں آئندہ. اور آئندہ بھی جو ہوتا ہے یہ ظرف ہے. جیسے مع سملر، تھوڑا سا ایک جیسا میننگ ہے آئندہ مع کا لگتا ہے، لیکن ڈفرینس ہے دونوں میں، ٹھیک ہے. انشاءاللہ ڈفرینس نیکسٹ کلاس میں بتائیں گے. آئندہ اور مع میں ڈفرینس ہے. آئندہ مطلب ہوتا ہے پاس، مع مطلب ہوتا ہے ساتھ، انگلش میں وتھ ہی ترجمہ کرتے ہیں اس کا، ٹھیک ہے. آئندہ، اور آئندہ اور مع کی خاصیت کیا ہے کہ آئندہ جو ہے یہ ظرف ہوتا ہے، آئندہ بھی ظرف ہے، مع بھی ظرف ہے. اس کے بعد جو ورڈ آئے گا وہ مضاف الیہ ہوتا ہے. آئندہ کے بعد جو بھی آئے گا نا وہ مضاف الیہ. عند اللہ، ٹھیک ہے. ان الدین عند اللہ، بے شک اللہ کے نزدیک قابل قبول دین کیا ہے؟ اسلام ہے. عند اللہ، عندہ کے بعد جو ہے لفظ مجرور ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. اور عندہ، اس کے پاس. عندکا، تمہارے پاس، ٹھیک ہے. عندکا کا مطلب کیا ہو گیا؟ تمہارے پاس. اب کہنا ہے میرے پاس، تو کیا ہوگا؟ عندی، یا متکلم میں کسرہ کر دے گا، ٹھیک ہے. عندی، میرے پاس. سیم مع بھی ایسے ہی تھا، معہو، معکا، تمہارے ساتھ، اور معی، میرے ساتھ، ٹھیک ہے. تو ماں تو بھی نہیں کر رہے، ماں تو پر کر لیے، آئندہ کر رہے ہیں. آئندہ مطلب ہوتا ہے پاس، مع مطلب ہوتا ہے ساتھ. تو آئندہ کا، تمہارے پاس. آئندہ مطلب ہوتا ہے پاس نا، لیکن اس میں یہاں پہ ترجمہ ہم لوگ کیا کریں گے؟ وہی ترجمہ یو ہیو، جیسے لام کا ترجمہ کیا تھا نا لی کا، ویسے ہی ترجمہ ہو رہا ہے لکا.
आइंदा का मतलब इंग्लिश में हो रहा है यू हैव, उर्दू में क्या हो रहा है तुम्हारे पास। आइंदा मतलब पास, और काक मतलब कौन है, मुत्तसिल दमीर यू, तुम्हारे पास। आइंदा का क्या तुम्हारे पास, तो डू यू हैव, क्या तुम्हारे पास सय्यारतुन, क्या तुम्हारे पास गाड़ी है, या अखी है मेरे भाई। अखी मतलब क्या होता है, अखू, क्या देना अखू, भाई। अब या मुतकल्लिम ला दीजिए, जैसे किताबुन से किताबी, अखून से क्या हो गया अखी, मेरा भाई। तो या अखी है मेरे भाई। आइंदा का सय्यारतुन, क्या तुम्हारे पास गाड़ी है। डू यू हैव अ कार, डू यू हैव अ कार, एक गाड़ी, नकीरा है ना, क्या तुम्हारे पास एक गाड़ी है, या कोई भी गाड़ी है, या आखी है मेरे भाई। ठीक है, और 4 मिनट हमारे पास में, 4 मिनट इंशाल्लाह, ठीक है। तो मोहम्मद कहता है ला नहीं, मा इंदी सय्यारतुन। अच्छा, आइंदा का मतलब होता है क्या, तुम्हारे पास। अब जवाब में क्या कह रहे हैं, इंदी मेरे पास, मेरे पास, मेरे पास सय्यारतुन गाड़ी है। लेकिन यहाँ पे माँ आ गया, और ये माँ कौन सा है, सवालिया वाला माँ नहीं है। यहाँ क्वेश्चन मार्क नजर आ रहा है कि आपको, नहीं क्वेश्चन मार्क नहीं है यहाँ पे। ये माँ नेगेटिव माँ है, जो मीनिंग था उसको अपोजिट कर देगा। तो इंदी सय्यारतुन मतलब मेरे पास गाड़ी है, और माँ लगाने के बाद तर्जमा क्या हो गया, मेरे पास गाड़ी, क्या होगा तर्जमा, माँ इंदी सय्यारतुन, मेरे पास गाड़ी नहीं है, मेरे पास गाड़ी नहीं है। ठीक है, ला मतलब हो गया नो, आई डोंट हैव अ कार। ठीक है, इन दी सैयारतन मतलब होगा आई हैव अ कार, लेकिन माँ लगाने के बाद तर्जमा क्या हो जाएगा, आई डोंट हैव अ कार, मेरे पास गाड़ी नहीं है। ठीक है, तो इंदा और लाम भी किए ना, दोनों का हैव का मीनिंग हो सकता है इंग्लिश में, ठीक है ना, ऐसा तर्जमा भी किया जा सकता है। अच्छा, हाँ टेस्ट इंशाल्लाह ये चैप्टर खत्म करेंगे, उसके बाद एक रिवीजन होगा, उसके बाद टेस्ट होगा। ठीक है, ये चैप्टर खत्म करेंगे, उसके बाद रिवीजन होगा, एक क्लास पूरा रिवाइज करेंगे, उसके बाद टेस्ट होगा। ठीक, कहता है वो मेरे पास गाड़ी नहीं है, ला, ला मतलब नहीं। अब आ रहा है माँ इंदी सैयारत, मेरे पास गाड़ी नहीं है, 2 बार नहीं आ रहा, ला मतलब नहीं, एक बार जवाब दिया गया हाँ या ना, नहीं, मेरे पास गाड़ी नहीं है, ये माँ। तो क्या है तुम्हारे पास, अब ये होता सवाल बात हो, तो मोहम्मद कहता है इंदी, मेरे पास है। इंदका का तर्जमा क्या था, तुम्हारे पास, इंदी मेरे पास, ये वही कर, वही जो आप लोग किए है ना, जो हु हुमा हुम मुत्तसिल दमीर अटैच किया जा रहा है, बस और कुछ नहीं। ठीक है, इंदी दर्राजतुन, मेरे पास क्या है, गाड़ी है। इंदी दर्राजतुन, मेरे पास, दराजा मतलब होता है साइकिल, मेरे पास गाड़ी तो नहीं, क्या है मेरे पास साइकिल है। इंदी दर्राजतुन, दर्राजतुन मेरे पास साइकिल है। ठीक है, हमजा और उसके साथ ही था ना, मोहम्मद के साथ एक जापानीज लड़का था ना खड़ा हुआ। हाँ, और हम, और अब बताया जा रहा है कि हमजा, हमजा जो है, हमजा इंदहू उसके पास। ये तर्जमा देख लेना कैसे हो रहा है, ये तर्जमा समझना जरूरी है। समझ में नहीं आएगा आप सवाल कीजिएगा, इस रिकॉर्डिंग को फिर से देखिएगा। ठीक है, फिर से देखिए, समझ में नहीं आता तो फिर से देखना पड़ेगा। ठीक है, फिर से देखिएगा, इंशाल्लाह समझ में आ जाएगा, आज नहीं तो कल जरूर समझ में आएगा, कल नहीं तो 10 दिन बाद जरूर समझ में आएगा। समझ में आना ही है, क्योंकि अल्लाह ने क्या फरमाया, वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर, बेशक हमने कुरान को आसान किया, तो कोई है इससे नसीहत लेने वाला। कुरान आसान है तो अरबी जबान भी ओवरऑल आसान है। ठीक है, तो इंदहू उसके पास, इंद का तुम्हारे पास, इंदी मेरे पास। तो अब हमजा कह रहा है मेरे पास तो गाड़ी नहीं है, मोहम्मद कह रहा है हमजा कि मेरे पास तो गाड़ी नहीं है, लेकिन हमजा, हमजा तो हमजा इंदहू उसके पास सैयारत, उसके पास एक गाड़ी है। ही हैज, क्या तर्जुमा होगा, ही हैज अ कार, उसके पास गाड़ी है। ठीक है, ये अल्हम्दुलिल्लाह हो गया। अब ये तमारीन बचा है। ठीक है, या तो इसको हम कराएंगे, या तो इसका एक रिकॉर्डिंग हम करके आप लोग को अपलोड कर देंगे, जो कि घर में आप देख लेना होगा। ठीक है ना, अब ज्यादा बचा नहीं है, मेरे ख्याल से 20 मिनट का क्लास है ये, इंशाल्लाह रिकॉर्डिंग या फिर अलग से क्लास करा देंगे इसका। ठीक है, तो ये हम लोग यहीं तक करते हैं, और एक पीडीएफ आपको शेयर करेंगे, पीडीएफ में ना इंदा वगैरह की वजाहत की गई, इसको पढ़ लीजिएगा। हाँ, पीडीएफ में इसका वजाहत कर दिया गया इंदा वगैरह। ठीक है, तो आपके लिए ज़्यादा आसानी रहेगा। इंदा के बारे में देखिए, इंदा का, इंदहू, इंदा का तुम्हारे पास, इंदहू में उसके पास, इंदी मेरे पास, इसको पढ़ लीजिएगा तो आसान रहेगा आपके लिए समझना। ठीक, वैसे ही लाम के बारे में भी दे दिया गया है, ली के बारे में, तुम्हारे पास।
ٹھیک ہے. اندا کب استعمال کرتے ہیں, لام کب استعمال کرتے ہیں, انشاءاللہ اس کے اوپر کلاس ہوگا. ٹھیک ہے, اب یہ آپ گھر میں پڑھ لیجیے گا. یہ ہم لوگ آج کیے نا, اندا کو اٹیچ کیے ہیں اور مع کو اٹیچ کیے. انشاءاللہ اس کو پڑھ لیجیے گا, نیکسٹ کلاس میں انشاءاللہ وضاحت کریں گے. ٹھیک ہے, اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ ہم لوگ کی عربی سیکھنا سکھانا آسان کرے. اللہ ہماری